प्रेज द लॉर्ड, शालूम एवरीवन। मैं इवेंजलिस्ट शीरी कामरान एक दफ़ा फिर से आप सब की खिदमत में हाजिर हूँ, एक नए आगाज़ के साथ, एक नई वीडियो के साथ और कुछ और नई मोटिवेशनल बातों के साथ जो कि हमारी ज़िंदगियों के लिए आज बरकत का बाइस बने। मेरा ईमान है कि आज का ये ज़िंदा कलाम हम सबों की ज़िंदगियों में बरकत का बाइस बने और हम अपनी ज़िंदगियों में इस कलाम को और ज़्यादा पेवस्त करने वाले बने, और ज़्यादा इस पर अमल करने वाले बने और अपनी ज़िंदगियों में इस कलाम को, ज़िंदा कलाम को, खुदा उनके ज़िंदा पाक कलाम को अमली जामा पहनाने वाले बने। सो आज के कलाम की तरफ बढ़ते हैं। आज हम देखेंगे ज़बूर 118 उसकी 8वीं आयत में लिखा है, खुदावंद पर तवक्कल करना इंसान पर भरोसा रखने से बेहतर है। जी हाँ, हम आज के कलाम की तरफ बढ़ेंगे। इंसान पर भरोसा रखना सच में एक कमज़ोर सी सोच है, क्योंकि इंसान अपनी ही ज़ात में महदूद है, अपने ही ख्यालात में महदूद है और अपनी ही कुदरत तक वो महदूद है और किसी भी काम को करने में इंसान महदूद है। और एक ही ऐसी हस्ती है जो कि वाहिद ऐसी हस्ती है जिसकी कुदरत लामहदूद है, जो कि लामहदूद कुदरत का हामिल है, जिसकी कुदरत की कोई इंतहा नहीं है। जी हाँ, और कलाम मुक़द्दस ये बयान करता है कि खुदावंद पर तवक्कल करना इंसान पर भरोसा रखने से बेहतर है। और जब हम खुदावंद पर भरोसा रखते हैं, जब हमारा तवक्कल खुदावंद पर होता है, तो वो आपको कभी गिरने नहीं देता, वो आपको कभी शर्मिंदा नहीं होने देता, वो आपको कभी पस्त नहीं होने देता, वो आपको कभी गिरने नहीं देता और वो हमेशा आपको संभाले रखता है और हमेशा आपको महफूज रखता है। और हम अगर देखेंगे ज़बूर 34 उसकी 8वीं आयत में लिखा है कि आजमा कर देखो कि खुदावंद कैसा मेहरबान है, मुबारक है वो आदमी जो उस पर तवक्कल रखता है। जी हाँ, हम इब्राहिम की ज़िंदगी के बारे में देखेंगे कि इब्राहिम ने खुदावंद पर तवक्कल रखा। वो ना तो कमज़ोर हुआ, ना वो थका और ना ही वो उसके हौसले पस्त हुए। और हम देखते हैं कि 99 साल की उम्र में खुदा ने उसे बरकत दी और उसने औलाद का मुंह देखा, सिर्फ और सिर्फ इस वजह से क्योंकि उसका तवक्कल खुदावंद पर रहा, उसने खुदावंद पर तवक्कल रखा, उसका ईमान मजबूत रहा और वो कभी भी ना हारा, ना थका और ना ही उसके हौसले पस्त हुए। और उसके इसी सब्र के सबब से वजह से उसे कौमों का बाप कहलाने का दर्जा दिया गया। ठीक उसी तरह से हम जब देखते हैं आगे और मूसा की ज़िंदगी के बारे में हम देखेंगे कि मूसा की ज़िंदगी में खुदा ने कैसा काम किया। ना तो वो बोल सकता था ठीक तरह से, हकलाने की वजह से वो ना तो ठीक तरह से बोल पाता था और ना ही वो कोई बात सही तरीके से कर सकता था, लेकिन खुदा ने उसे चुना कि तू ही वो शख्स है जो बनी इस्राएल कौम को फिरौन के चुंगल से आज़ाद करा सकता है। और फिरौन जो कि अपने आप को बहुत बड़ा सूरमा समझता था, जो कि अपने आप को इंसान होते हुए वो अपने आप को खुदा समझता था और ये समझता था कि वो अपनी पावर से, अपनी हिकमत से, अपनी समझ से सब कुछ कर सकता है। लेकिन जो खुदा पर तवक्कल रखते हैं, खुदा हमेशा उनको सरबुलंद करता है। जो खुदावंद पर तवक्कल रखते हैं, खुदा हमेशा उनको सरफराज करता है। और इतनी ज़्यादा तकलीफ़ों के बावजूद, बीमारियों के बावजूद, लानतों के बावजूद खुदा ने बनी इस्राएल कौम को फिरौन के चुंगल से छुड़ाया, क्योंकि फिरौन का तवक्कल खुदा पर नहीं बल्कि इंसान पर था। वो अपने आप को ही खुदा समझता था। आज हमें भी इस बात को जानने की ज़रूरत है कि कहीं हम भी इंसानों पर तवक्कल तो नहीं रखते। आज हमें भी अपनी जिंदगियों पर कुछ देर के लिए सोचने की ज़रूरत है और गौर व फिक्र करने की ज़रूरत है कि हमारा तवक्कल किस पर है। जब हम खुदावंद पर तवक्कल रखते हैं तो वो हमें कभी भी शर्मिंदा नहीं होने देता। हम देखेंगे यसाया 12 बाब उसकी दूसरी आयत में लिखा है, देखो खुदा मेरी नजात है, मैं उस पर तवक्कल करूँगा और ना डरूंगा। जी हाँ, वो हमेशा हमें संभाले रखता है, अपने जोरावर बाजों में हमें मजबूती से थामे रखता है और हमें कभी भी नहीं गिरने देता। हम देखेंगे
آگے ہم دیکھتے ہیں داؤد نبی کی، ہم دیکھتے ہیں سٹوری کہ داؤد نبی بہت ہی جس وقت خدا نے اسے استعمال کیا اپنے جلال کے لیے، جاتی جولیت کو گرانے کے لیے، مارنے کے لیے، تو وہ بہت ہی کمزور سا، نازک سا ایک بچہ تھا۔ جس طرح سے اس کے بھائی زوراور تھے اور جنگ میں اس کے بھائیوں کو چنا گیا وہاں جانے کے لیے، مگر کوئی بھی اسے ہرا نہ پایا۔ داؤد کا توکل خداوند پر تھا، اس کا بھروسہ خداوند پر تھا۔ اور کلام میں ایک بہت خوبصورت بات لکھی ہے، امثال اس کا 3 باب اور اس کی 5ویں اور 6 آیت سے دیکھیں گے کہ سارے دل سے خداوند پر توکل کر اور اپنے فہم پر تکیہ نہ کر، اپنی سب راہوں میں اس کو پہچان اور وہ تیری رہنمائی کرے گا۔ جی ہاں، جب ہمارا توکل خداوند پر ہوتا ہے تو وہ ہماری رہنمائی کرتا ہے، وہ ہمیں سمجھ اور عقل سے چلاتا ہے، اپنی سمجھ اور عقل کے ساتھ چلاتا ہے۔ اور ٹھیک اسی طرح سے جب داؤد نے جاتی جولیت کے سامنے آیا تو داؤد نے بڑی سمجھداری کے ساتھ اس کو مار گرایا اور سب دیکھتے رہ گئے، اور خداوند نے داؤد کو فتح مندی عطا کی، کیونکہ اس کا توکل خداوند پر تھا، زندہ خداوند پر تھا، جو کبھی بھی آپ کو گرنے نہیں دیتا، جو کبھی بھی آپ کو پست نہیں ہونے دیتا، جو کبھی بھی آپ کو ہارنے نہیں دیتا اور کبھی بھی آپ کو گرنے نہیں دیتا۔ اور جو سورما اپنے آپ کو خدا سمجھ بیٹھتے ہیں، اور جو لوگ آج انسانوں پر بھروسہ رکھتے ہیں، ان کی تکلیفیں کبھی بھی نہیں کم ہوتی، بلکہ ان کی تکلیفیں بڑھ جاتی ہیں، کیونکہ ہم دیکھتے ہیں کہ غیر معبودوں کی طرف بھاگنے سے ہمارا غم بڑھ جاتا ہے، کم نہیں ہوتا۔ آج ہمیں اس بات پر غور کرنے کی ضرورت ہے کہ ہمیں کس کے پاس جانا ہے، جس کے پاس ہمیشہ کی زندگی ہے۔ ہمیں اسے سمجھنے کی ضرورت ہے، ہمیں اسے دیکھنے کی ضرورت ہے اور اپنی زندگیوں میں غور و فکر کرنے کی ضرورت ہے۔ ایسا نہ ہو کہ آپ اور زیادہ تکلیفوں میں پڑ جائے، اور زیادہ پریشانیوں میں گھر جائے، اور زیادہ دشواریاں آپ کی زندگی میں آ جائے۔ اسی لیے زندہ خداوند پر توکل کرنا سیکھیں، وہ آپ کو کبھی بھی گرنے نہیں دے گا۔ آج اپنی زندگیوں میں غور کیجئے، آج اپنی زندگیوں میں دیکھیں کہ آج آپ کس پر توکل کرتے ہیں۔ جب آپ خداوند پر توکل کریں گے، چاہے مشکلات آئے، چاہے پریشانیاں آئے، لیکن وہ آپ کو کمزور نہیں پڑنے دیتا۔ آج اپنی زندگیوں میں اس بات پر غور کیجئے۔ ایک بہت خوبصورت آیت ہے، یسایہ 40 باب اس کی 31 آیت میں یوں لکھا ہے، لیکن خداوند کا انتظار کرنے والے اثر نو زور حاصل کریں گے، وہ عقابوں کی مانند بال اور پر سے اڑیں گے، وہ دوڑیں گے اور نہ تھکیں گے، وہ چلیں گے اور ماندہ نہ ہوں گے۔ جی ہاں، وہ آپ کو مضبوط رکھے گا، وہ آپ کو اور زیادہ پختگی عطا کرے گا، اور زیادہ آپ کو بڑھائے گا، اور زیادہ آپ کو برکت دے گا، جب ہم خداوند کی طرف متوجہ ہو کر اس کی راہوں پر چلتے ہیں اور اس کے احکامات پر عمل کرتے ہیں اور اس کی آواز کو سنتے ہیں۔ آج خداوند کی آواز سنیں، کیونکہ جب ہم انسانوں کی طرف بھاگتے ہیں تو ہماری تکلیفیں بڑھتی ہیں، ہماری پریشانیاں بڑھتی ہیں، اور ہمیں کچھ بھی نہیں ملتا سوائے رسوائی کے اور سوائے پریشانیوں کے، ہمیں کچھ نہیں ملتا۔ اسی لیے آج ہمیں غور کرنے کی ضرورت ہے کہ ہم اپنی زندگیوں میں اس چیز کو دیکھیں کہ ہمیں خداوند کی طرف توکل کرنے کی ضرورت ہے، ہمیں خداوند پر توکل کرنا ہے اور اس کی طرف نظر کرنے کی ضرورت ہے۔ میرا ایمان ہے کہ آج کا کلام آپ سبوں کے لیے برکت کا باعث بنے گا۔ ایک دفعہ پھر سے آپ سب کا بہت بہت شکریہ کہ آپ نے ہمیشہ ان ویڈیوز کو دیکھا اور سراہا اور ہمیشہ پسند کیا، اور میری چھوٹی سی ریکویسٹ ہے کہ ان ویڈیوز کو زیادہ سے زیادہ شیئر کیجئے اور اپنے پیاروں کے ساتھ ہمیشہ اس کلام کو بانٹے، تاکہ یہ کلام آپ سبوں کی زندگیوں کے لیے، ہم سبوں کی زندگیوں کے لیے برکت کا باعث بنے۔ خداوند اس کلام کے وسیلہ سے ہم سب کو برکت دے، آمین۔